बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इल्म की बात की नई वीडियो के साथ राव कमर रिजवान तमाम दोस्तों को खुश आमदीद कहता है। दोस्तों, बुढ़ापे की इब्तदा जवानी से होती है। बंदा जवानी कहाँ गुजारता है, कैसे गुजारता है, किसके साथ गुजारता है, इन तमाम का ताल्लुक बुढ़ापे से है। जवानी के काम बुढ़ापे की हदूद का तयन करते हैं। जिनकी जवानी पाक गुजरे वो बुढ़ापे में जलील होने से बच जाते हैं। कुछ लोग अचानक बूढ़े हो जाते हैं। तमाम मशागल से तौबा ताइब होकर यकसुई से अल्लाह की तरफ ध्यान हो जाता है। इंसानी नफ्सियात है कि वो हमेशा आगे की सोचता है। बच्चा हमेशा बाप के जूते में पांव डालता है। उसका बस नहीं चलता कि वो सेकंडों में बड़ा हो जाए। फिर पढ़ाई, जॉब और फैमिली की ख्वाहिश, फिर मकान, पैसा, गाड़ी और घूमने का शौक, फिर बुढ़ापा। अब आगे सिवाय मौत के कुछ नहीं दिखता तो घूम कर फिर बच्चा बन जाता है। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं बुढ़ापे के बारे में। मर्द हो या औरत, वक्त से पहले चेहरे पर बुढ़ापे के आसार नजर आना एक आम सी बात हो गई है। हालांकि ये हर शख्स की ख्वाहिश होती है कि वो ज्यादा देर तक जवान रहे और जवान नजर आए। आखिर जो लोग वक्त से पहले बूढ़े हो जाते हैं उसकी वजह क्या है? दोस्तों, आज की वीडियो में हम इसी हवाले से बात करेंगे और आपको कुछ ऐसी गलतियों के बारे में बताएंगे कि जिनकी वजह से इंसान जल्दी बूढ़ा हो जाता है। अगर आप भी उन गलतियों के बारे में जानना चाहते हैं तो आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इल्म की बात सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करें ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। दोस्तों, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो का फरमान है कि 4 काम इंसान को जल्दी बूढ़ा कर देते हैं और उनमें से सबसे पहला काम रात को देर से सोना है। यानी जो लोग रात को देर तक जागते रहते हैं, चाहे वो किसी काम की गरज से जागते हों या उनको वैसे ही देर से सोने की आदत हो, दोनों ही सूरतों में इंसान की नींद पूरी नहीं होती। अगर नींद पूरी ना हो तो इंसान का जिस्म बहुत जल्द कमजोर होने लगता है और अगर इंसान मुसलसल रात को देर से सोने की आदत बना ले तो ये आदत इंसान को बहुत जल्द बुढ़ापे की जानिब ले जाती है। तो ये पहली अलामत और पहली गलती है इंसान के जल्दी बूढ़ा होने की। और दूसरी अलामत है कि जो आदमी ज्यादा शहवत करता है वो भी बहुत जल्दी बूढ़ा हो जाता है। यानी हद से ज्यादा मुबाशरत भी इंसान को बुढ़ापे की जानिब धकेल देती है। हर काम में मयाना रवि इख्तियार करनी चाहिए, क्योंकि अगर आप हद से ज्यादा मुबाशरत करेंगे तो आप वक्त से पहले बूढ़े हो जाएंगे। इसी तरह तीसरी गलती जल्दी बूढ़े होने के हवाले से हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाई कि जो लोग सुबह का नाश्ता नहीं करते वो इंसान जल्दी बूढ़े हो जाते हैं। और दोस्तों, आजकल को देखा जाए तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो सुबह का नाश्ता नहीं करते या फिर बहुत ज्यादा देर से करते हैं जबकि दोपहर के खाने का वक्त हो जाता है। तो याद रखिएगा, अगर आप ऐसी गलती करते हैं तो आप बहुत जल्द बूढ़े होने वाले हैं। सुबह का नाश्ता इंसानी जिंदगी के लिए बहुत बड़ी अहमियत का हामिल है, इसलिए इंसान को सुबह का नाश्ता जरूर करना चाहिए और वक्त पर करना चाहिए। जो शख्स सुबह का नाश्ता जल्दी नहीं करता है या पेट भर के नहीं करता है, एक तो उसका दिन अच्छा नहीं गुजरता है और दूसरा सबसे बड़ा नुकसान ये कि वो कम उम्री में ही बुढ़ापे का शिकार हो जाता है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि खाली पेट ऑफिस चले जाते हैं या अपने अपने काम में मशगूल हो जाते हैं। ऐसा करने से दोस्तों ये है कि इंसान जब ज्यादा देर तक भूखा रहता है तो इंसान का जिस्म कमजोर होने लगता है। इंसान के जिस्म में कुव्वत मुदाफ़ियत बहुत कम हो जाती है और इसी वजह से इंसान जल्दी बूढ़ा हो जाता है। दोस्तों, जिंदगी में रहते हुए इंसान को गमी और खुशी तो मिलती रहती है। जब खुशी मिलती है तो इंसान अपने आप को जवान महसूस करता है, लेकिन अगर जिंदगी में गम आ जाए तो इंसान वक्त से पहले बूढ़ा हो जाता है। लेकिन खास तौर पर ऐसे लोग जो किसी भी परेशानी को, किसी भी दुख और तकलीफ को अपने जहन पर सवार कर लेते हैं, इसी सोचो विचार और कश्मकश की वजह से वो जल्द बुढ़ापे का शिकार हो जाते हैं। और दोस्तों, आपको ये तो पता ही होगा कि बुढ़ापा एक बहुत मुश्किल मरहला है। कोई भी इंसान बूढ़ा नहीं होना चाहता है, उसकी ख्वाहिश है कि वो हमेशा जवान रहे। लेकिन ऐसा करने के लिए दोस्तों आपने ये 4 गलतियां बिल्कुल भी नहीं करनी जो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने बताई हैं। दोस्तों, कबल बुढ़ापे की कुछ साइंसी वजूहात भी हो सकती हैं, जैसे कि अगर आप मुनासिब नींद नहीं लेते तो आपका पूरा जिस्म मुतासिर होता है। नींद सेहतमंद और खुशबाश जिंदगी की जरूरी तरीन अज्जा में से एक है, क्योंकि ये दिमाग को अपना काम ठीक करने में मदद देती है, जबकि जिस्मानी निजाम को भी रिचार्ज करती है। नींद से दूरी से जिस्मानी वजन में इजाफा, कैंसर
اور دیگر طبی مسائل کا خطرہ بھی بڑھ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ کبھی کبھی کا تناؤ تو نقصان دہ نہیں بلکہ آگے بڑھنے کا حوصلہ دیتا ہے، کیونکہ یہ مختلف فاسد ہارمونز کو خارج کرتا ہے، مگر جب یہ روزمرہ میں آپ کو شکار کرنے لگے تو یہ ہارمون سر درد اور دل میں درد کا باعث بنتے ہیں۔ طویل المیعاد بنیادوں پر شدید تناؤ آپ کو تو نوجوانی میں ہی بوڑھا دکھانے لگتا ہے۔ اس کے علاوہ دوستوں ہر وقت بیٹھے رہنے کی عادت جسم کے لیے تباہ کن بلکہ جان لیوا ثابت ہوتی ہے۔ بیٹھے رہنے کے نتیجے میں زیرین جسم کے عضلات کی کارکردگی متاثر ہوتی ہے، جبکہ میٹابولزم پر منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں اور انسان جلد بوڑھا ہونے لگتا ہے۔ ضروری نہیں کہ آپ بہت زیادہ جسمانی محنت کرنے لگیں، بلکہ کرسی سے کچھ دیر کے لیے اٹھ کر چہل قدمی کرنا بھی مثبت اثرات مرتب کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ دوستوں اگر آپ تمباکو نوشی اور دیگر منشیات وغیرہ کی لت کا شکار ہیں تو یہ چیزیں جسم کو آپ کے خیال سے بھی زیادہ تیزی سے تباہ کر دیتی ہیں۔ ایک سگریٹ کے نتیجے میں 15 منٹ کے اندر ڈی این اے کو نقصان پہنچ سکتا ہے، تو اس سے نجات پا لینا ہی بہتر ہے۔ تمباکو نوشی کے نتیجے میں جلد موت کا خطرہ بھی بہت بڑھ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ تو دوستوں کچھ عادات تھیں، کچھ خوراک کے حوالے سے بھی آپ کو بتاتے ہیں کہ کون سی ایسی غذا ہے جو انسان کو قبل از وقت بڑھاپے کی جانب گامزن کر دیتی ہے۔ جی ہاں دوستوں، کم چکنی غذا ان میں سے پہلے نمبر پر ہے۔ عمر کی تیسری یا چوتھی دہائی میں جھریوں سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ کی غذا میں اومیگا 3 فیٹی ایسڈ شامل ہوں تاکہ جلد ہموار اور صحت مند رہے۔ اگر غذا لو فیٹ ہوگی تو ہم اومیگا 3 فیٹی ایسڈ سے محروم رہ جائیں گے، جس کے نتیجے میں جلد قبل از وقت بڑھاپے کا شکار ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ دوستوں عام سی بات ہے کہ اسٹرا کے ذریعے ہم مشروبات پیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ وہ گلی محلوں، چوکوں، چوراہوں پر ڈرنک کارنر کے پاس کھڑے ہو کر اسٹرا کے ذریعے سے مشروب پینا، تو دوستوں کسی مشروب کو اسٹرا کے ذریعے پی کر آپ دانتوں کو تو داغ لگنے سے بچا سکتے ہیں، مگر ہونٹ سکڑنے کا یہ عمل آنکھوں اور چہرے کے ارد گرد جھریاں پڑنے کا سبب ضرور بن جاتا ہے۔ تو گلاس کے ذریعے پینا زیادہ بہتر ہے۔ اور ہاں، تمباکو نوشی کے عادی افراد کو بھی اس مسئلے کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ دوستوں یہ تو آپ نے سنا ہوگا کہ اوندا لیٹنا غلط ہے، تو یہاں آپ کو بتاتے چلیں کہ پہلو کے بل سونے جب آپ کا چہرہ ایک جانب سے تکیے میں دھنسا ہوا ہوتا ہے، جس کے نتیجے میں گانوں اور ٹھوڑی میں جھریوں کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ چت لیٹنا نیند کے لیے سب سے بہترین انداز ہے جو کہ جسم کو جوان، تازہ دم اور پرسکون رکھتا ہے۔ اس کے علاوہ دوستوں قبل از بڑھاپے کی وجوہات میں سے ایک وجہ جو ہے وہ بیٹھنے کا انداز بھی ہو سکتا ہے۔ بیٹھنے کا ناقص انداز ریڑھ کی ہڈی پر دباؤ بڑھاتا ہے، جس کے نتیجے میں مسلز اور ہڈیاں غیر معمولی حد تک تناؤ کا شکار ہو جاتی ہیں۔ طویل المیعاد بنیادوں پر اس کا اثر درد اور تھکاوٹ کی شکل میں نکلتا ہے اور یہ اکثر مستقل بدنمائی کی شکل اختیار کر لیتا ہے۔ دوستوں دن بھر میں بہت زیادہ بیٹھنا آپ کو قبل از وقت بڑھاپے کا شکار بنا دیتا ہے۔ یہ پہلے ہی ثابت ہو چکا ہے کہ بہت زیادہ وقت بیٹھ کر گزارنا متعدد امراض جیسے موٹاپے، امراض قلب، ذیابیطس، کینسر، یہاں تک کہ قبل از وقت موت کا باعث بھی بن سکتا ہے۔ اسی طرح دوستوں میٹھی اشیاء کس کو پسند نہیں ہوتی، مگر یہ جسمانی وزن میں اضافے کے ساتھ ساتھ آپ کے چہرے کی بھی عمر بڑھا دیتی ہے۔ شوگر یا چینی زیادہ استعمال کی وجہ سے ہمارے خلیات سے منسلک ہو جاتی ہے اور اس کے نتیجے میں چہرے سے سرخی غائب ہو جاتی ہے اور آنکھوں کے نیچے گہرے حلقے ابھر آتے ہیں۔ اسی طرح جھریاں اور ہلکی لکیریں بھی چہرے کو بوڑھا بنا دیتی ہیں۔ ایسا نہیں کہ چینی کو مکمل طور پر زندگی سے نکال دے، مگر تو میٹھی اشیاء سے کچھ گریز آپ کے چہرے کی چمک برقرار رکھنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ دوستو کم سونا نہ صرف آنکھوں کے گرد بدنما حلقوں کا سبب بنتا ہے بلکہ یہ زندگی کی مدت بھی کم کر دیتا ہے۔ روزانہ 7 گھنٹے سے کم نیند لینے کی عادت دن بھر کم توانائی، ذہنی سستی، توجہ مرکوز رکھنے میں مشکلات یا موٹاپے وغیرہ کا سبب بن جاتی ہے۔ تو اس لیے دوستو تمام پریشانیوں سے بچنا چاہیے۔ کوشش کیجئے زیادہ سے زیادہ وقت جو ہے وہ اپنی فیملی کو دیجئے، انہیں خوش رکھنے کی کوشش کیجئے، کیونکہ زندگی انمول ہے، یہ صرف ایک بار ملی ہے، بار بار نہیں ملے گی۔ تو اس لیے دوستو امید کرتے ہیں کہ آج کے ویڈیو سے آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا اور آج کی غلطیاں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں قبل از وقت بوڑھا ہونے کے حوالے سے، کہیں آپ بھی تو کوئی ایسی غلطی نہیں کرتے ہیں۔ اگر آپ سے کوئی غلطی ہوئی ہے اسی طرح کی تو آج سے توبہ کر لیجئے، کیونکہ ایسا ممکن ہے کہ آپ وقت سے پہلے بوڑھے ہو جائیں گے۔ تو دوستو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی حفظ و امان میں رکھے اور بڑھاپے میں کسی کا محتاج نہ کرے۔
تو دوستو آپ نے مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتانا ہے کہ ایسی کوئی غلطی کہیں آپ نے تو نہیں کی. مجھے آپ کی رائے کا انتظار رہے گا. اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے.